अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम पढ़ने वाले हैं तख्ती नंबर 2, मुरक्कबात। सवाल ये है कि मुरक्कबात किसे कहते हैं। मुरक्कबात उन अल्फाज को कहते हैं जो मिले हुए होते हैं, दो से ज़ायद अल्फाज होते हैं और हुर्फ को मिलाकर लिखते हैं तो इनकी शक्लें बदल जाती हैं। दो या तीन अल्फाज मिले हुए होते हैं तो इन सब को मुरक्कबात कहा जाता है। तो चलिए अब हम सबक को मश्क करते हैं। अलिफ लाम, लाम अलिफ, ला जीम अलिफ, लाम अलिफ, मीम अलिफ, लाम अलिफ, बा अलिफ, लाम अलिफ, लाम जीम, लाम अलिफ, लाम बा, लाम अलिफ, बा लाम बा, काफ काफ काफ, काफ बा, काफ ता, काफ अलिफ, काफ अलिफ, बा काफ ता, ता काफ सा, बा ता सा, नून या, बा अलिफ, ता अलिफ, सा अलिफ, नून अलिफ, या अलिफ, बासीन, यासीन, नून सीन, तासीन, सासीन, साजीम, ताहा, नून खा, याहा, बाजीम, बामीम, यामीम, नून मीम, तामीम, सामीम, बाया, याया, नून या, ताया, साया, बानून लाम, तानून लाम, बाया लाम, या तालाम, सासालाम, नून बानून, बानून नून, ताया नून, या तानून, सासानून, नून या नून, जीम, हा, खा, हासा, खाबा, जीमता, ताहाता, या जीमबा, स्वादहाबा, बाखाता, ता, हा, हा, बाता, या हा, ता हा, या हा बा, बाहा अलिफ, बाहा मीम। ज़ा दाल, ज़ाल, रा, ज़ा, जीम दाल, खा दाल, जीम रा, खा ज़ा, या रा, ता ज़ा, मीम दाल, काफ दाल, फा रा, मीम ज़ा, सीन, शीन, साद, ज़ाद, ता, ज़ा, सीन लाम, शीन लाम, साद बा, ता बा, ज़ाद अलिफ, सीन रा, शीन क़ाफ, ज़ाद या, ज़ा अलिफ, عين غين همزة عين زا غين را صاد عين زاد غين با عين دال تا غين دال همزة ألف همزة واو همزة يا همزة فا قا
قاف واو ميم قاف واو فا واو فا قاف لام قاف فا لام يا فا ها ميم كاف ميم لام ميم تا ميم تا ميم تا. तो दोस्तों अब हम ये वाले वर्ड्स पढ़ चुके हैं जो दो और तीन हैं, पर दो और तीन से ज़्यादा वर्ड्स जो मिले मिक्स होते हैं हम उसे पहचान नहीं सकते, तो इसका इम्तिहान यहाँ पर टेस्ट देना होता है. तो आज अब हम ये टेस्ट भी पढ़ लेते हैं. तो इसे पढ़ने का तरीक़ा ये है कि अलिफ या अलिफ काफ नून सीन ताईन या नून वाव मीम अलिफ या दाल रा या काफ लाम ईन लाम हा या जा काफ या अलिफ वाव या दाल काफ रा फाता नून फा ईन हा अलिफ लाम वाल काफ राया फा सीन या काफ फा या काफ हामीम अलिफ लाम लाम हा काफ बा लाम ता हामीम ميم سين تا قاف يا ميم با حا جيم ألف را تا ميم نون سين جيم يا لام فا جيم عين لام حا ميم كاف عين صاد فا ميم همزة كاف واو لام لام تا نون با همزة نون. تو دوستو آج کا سبق مکمل ہو چکا ہے, اور اگر آپ سب کو سبق سمجھ میں نہیں آیا تو سوال کیجئے, سوال کرنا ہو تو کامنٹ کیجئے. اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کیجئے اور چینل کو سبسکرائب کیجئے. آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم سب تمام لوگوں کو قرآن مجید تجوید کے ساتھ پڑھنے کی توفیق عطا فرمائیں. آمین. اللہ حافظ.